मोअज़्ज़िज़ वालिदैन साथिया कराम, पॉल टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारा आज का मौजू है सेल्फ़ हेल्प स्किल्स में ग्लास में बोतल या जग से पानी डालना, यानी पानी उंडेलना, पोरिंग वाटर इन ग्लास फ्रॉम बॉटल और ए जग। अब हम इस एक्टिविटी को बड़े सादा अंदाज से बच्चों के साथ करेंगे। इससे पहले कि हम ये एक्टिविटी करें, आप थोड़ी सी चीज़ें जो हैं उनको समझ लें। अगर आपका ख़ुसूसी बच्चा छोटा है, ज़ाहिर है छोटा बच्चा है, उसके हाथ छोटे हैं, तो आप छोटी बोतलें जो हैं उनको इस्तेमाल करें और कोशिश करें कि थोड़े पानी के साथ उनको ये जो प्रैक्टिस जो है वो करवाएं कि वो इसमें पानी जो है वो डालें। उसके बाद अगर बच्चा बड़ा है तो आप उसके लिए ये बड़ी बोतलें जो हैं वो इनको इस्तेमाल करें। इस एक्टिविटी में बुनियादी तौर पर यह है कि हम बच्चे को ये महारत देना चाहते हैं कि वो इस ग्लास में बोतल के ज़रिए या जग के ज़रिए इसमें पानी डाल सके। लेकिन ये बात याद रखिए कि बुनियादी तौर पर इसमें जो महारत होती है बच्चे की वो ये है कि उसने अपने इस दाएं हाथ से इसमें पानी जब डालना होता है तो ये बाजू की, पूरे बाजू की मूवमेंट और इस कलाई को मोड़ना जो है ये असल में ये महारत भी होती है। और दूसरे नंबर पर आई एंड हैंड कोऑर्डिनेशन, इसमें इसका बड़ा अहम दखल है। इस महारत को हासिल करने के लिए आपके लिए 2 एक्टिविटीज़ मैंने डिवाइस की हैं। आप ये एक्टिविटीज़ अपने उन बच्चों के साथ करें तो यकीनन ये एक्टिविटी उनके लिए दिलचस्पी का मौका भी फराहम करेगी और दूसरी और अहम बात यह है कि उनको ये महारत भी आ जाएगी। पहली एक्टिविटी में आप हिस्सा करें कि ये छोटी बोतलें लें अगर छोटा बच्चा है, बड़ी बोतल लें अगर बड़ा बच्चा है। छोटी बोतलें जब लेते हैं तो आप बच्चे को अपने सामने बिठा लें और बिठाने के बाद आप बच्चे को दाएं तरफ बोतल दे दें और फिर ये बाएं तरफ खाली बोतल होगी। और ये आपने इतना ही इसमें पाइप रखना है जितना कि वो इसको इस तरह कर सके, ज़्यादा लंबा ना हो क्योंकि फिर बाजू ज़्यादा चौड़े हो जाएंगे। उतना लंबा आप रखें जितना एक गिलास में पानी डालने के लिए आपको बाजू को मूव करना पड़ता है, उतना ये पाइप आपने रखना है। तो अब इस महारत को लेने के लिए बच्चा जो है जब वो यहाँ इस बोतल से इसको ऐसे करके पीछे से इसको पिचकाएगा तो पानी जो है वो दूसरी बोतल में जाएगा। अब इसमें उसके लिए दिलचस्पी भी होगी कि पानी नीचे जा रहा है और दूसरा उसको ये महारत भी आएगी कि अपने बाजू को कैसे जो है वो मोड़ना है और अपनी कलाई को कैसे मोड़ना है, उस बोतल से ग्लास में पानी डालने के लिए या जग से पानी डालने के लिए। दूसरी एक्टिविटी में मैंने रखा है कि बच्चे को कि वो एक बोतल में मैंने रेत डाली है और दूसरे उसके लिए एक जो है पेन लिया है, बोतल को काट लिया, उसका नीचे वाला पोर्शन आपको नज़र आ रहा है, ये स्प्राइट की बोतल है। तो इसमें हमने ये ढक्कन जो है इसमें हमने सुराख किया हुआ है, तो इस सुराख वाले ढक्कन को इसके ऊपर लगाया है तो इसमें बच्चा जो है उसको रेत को इसमें डालेगा। अब रेत में डालने के लिए उसको कुछ ज़्यादा टाइम जो है वो लगेगा और रेत पानी की निस्बत थोड़ी सी वज़नी भी है। तो इस तरीके से बच्चा जो है जब वो करेगा उसकी दिलचस्पी भी बढ़ेगी और दूसरा उसके हाथों में ये महारत जो है वो भी आएगी। तो आइए अब हम चलते हैं उन एक्टिविटीज़ की तरफ जो प्रैक्टिकली हम आपको करके दिखाना चाहते हैं। उम्मीद है आपको ये एक्टिविटीज़ जो हैं वो पसंद आएंगी। तो आइए इन एक्टिविटीज़ की तरफ बढ़ते हैं। अब हम एक्टिविटी नंबर 1 की तरफ बढ़ते हैं जिसमें बच्चे को इस चीज़ की मश्क करवाई जाएगी कि बोतल या जग से गिलास में पानी डालते वक्त हाथों की पोजीशन कैसे रखनी है। चलें बेटा, शाबाश, वेरी गुड, शाबाश शाबाश। इस एक्टिविटी से जो आपका मेंटली चैलेंज्ड बच्चा है उसके बाजुओं की पोजीशन जो है वो दुरुस्त होगी और दूसरा वो कंसंट्रेट करेगा इस ट्यूब में से जाने वाले पानी को। मकसद इस एक्टिविटी का सिर्फ ये है कि बच्चे के हाथों की पोजीशन जो है वो ठीक हो और
یہ کہ اس کی جو کنسنٹریشن ہے کسی بھی ایک کام کے اوپر وہ بڑھے. لہٰذا اس ایکٹیویٹی سے بہت ساری دوسرے ایریاز جو ہیں ان میں بھی ڈیولپمنٹ ہوگی. جیسے فائن موٹر اسکلس میں ہم آپ کے ساتھ آپ کو ایک ایکٹیویٹی دکھا چکے ہیں کہ یہاں وہ چاروں انگلیوں اور انگوٹھے کی مدد سے اس بوتل کو وہ پریس کر رہا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ فائن موٹر اسکل کی ایکٹیویٹی بھی یہاں ہو رہی ہے. تو یہ ایکٹیویٹی آپ بچے کے ساتھ کریں تو آپ کا جو خصوصی بچہ ہے وہ بھی اپنا جب اس کو کرے گا تو وہ سیکھ جائے گا. یہ ایکٹیویٹی آپ اپنے نارمل بچوں کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. اس طرح ان کے بھی دوسرے ایریاز جو ہیں وہ بھی کور ہوں گے، جیسے فائن موٹر اسکلس، سوشل اسکلس، فزیکل ڈیولپمنٹ کے جو اپنا اسکلس ہیں، پھر سٹنگ پوسچر اس کا ٹھیک ہو جائے گا، اس طرح کر کے. تو یہ آپ ایکٹیویٹی کریں، بہت دلچسپ ایکٹیویٹی ہے اور بچہ جو ہے اس کے لیے یہ بہت ہی مفید ثابت ہوگی. اب ہم دوسری ایکٹیویٹی کی طرف بڑھتے ہیں. ہم ایکٹیویٹی نمبر 2 کی طرف بڑھتے ہیں، جس میں بچہ جو ہے وہ ریت کی بوتل جو ہے اس کو اس دوسرے پین میں انڈیلے گا. ہماری اس دوسری ایکٹیویٹی کا مقصد یہی ہے کہ بچے کے ہاتھ اور بازو کی پوزیشن جس طرح پانی انڈیلتے ہیں ویسی اس میں اس کو مہارت آئے. پہلی ایکٹیویٹی میں بچے نے پانی ڈالا تھا، اب دوسری ایکٹیویٹی میں وہ ریت ڈالے گا. تو ریت اس کی بنسبت تھوڑا سا ٹائم زیادہ لے سکتی ہے. اس کا مطلب ہے آپ کے بچے کا ٹینشن سپین بھی بڑھے گا. چلیں بیٹا، شاباش شاباش، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، شاباش، ویری گڈ ویری گڈ. آپ ساتھ ساتھ بچے کو اپریشیٹ کرتے رہیں گے، بچہ اپنی دلچسپی جو ہے اس کو بڑھاتا رہے گا. آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ کہیں پر بچہ اگر انٹرسٹ لوز کرنا شروع کرے تو آپ اس کو اپریشیٹ کرتے جائیں، تالیاں بجائیں، اس کا نام لیں، اس کو بار بار کہیں ویری گڈ، شاباش، بہت اچھا بچہ ہے. آپ اس ایکٹیویٹی میں دیکھ رہے ہیں آپ بچے نے اپنے چاری انگلیاں اور انگوٹھے کو استعمال کیا ہے، یعنی یہاں پر اس کے فائن موٹر اسکلس جو ہیں وہ بھی بڑھ رہے ہیں. یہی ایکٹیویٹی ہم 2 بچوں کے ساتھ بھی کریں گے، جس میں یہ ہے کہ مقصد ہمارا ایک ہوگا لیکن ہمارے دوسرے مقاصد بھی پورے ہو رہے ہوں گے. جیسے اگر 2 بچوں کو ایکٹیویٹی کروائی جائے گی تو سمجھیں کہ بچے نے سوشل اسکلس جو ہے وہ بھی اس کی مہارت بھی جو ہے وہ ساتھ ساتھ لے رہا ہے، یعنی وہ ایک گروپ کے ساتھ کھیل رہا ہے. تو اس ایکٹیویٹی میں دیکھیں اس کو کہیں پہ مشکل لگ رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ اس بچے کا بازو بھی تھک جائے، تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ابھی وہ نیچے رکھ لے. آپ بچے بوتل نیچے رکھ لو، شاباش. اگر بازو تھک گیا تو شاباش. آپ دیکھیں ابھی تک اس سے آدھی بوتل جو ہے وہ اس میں انڈیل سکا ہے. تو یہ اس ایکٹیویٹی کو آپ بچوں کے ساتھ کرتے رہیں. اگر آپ کے خصوصی بچے ہیں تو یہ ایکٹیویٹی ان کے لیے بہت زبردست ہے. ساتھ ساتھ آپ ان کو بیک اپ کرتے رہیں، ان کو ہاتھ لگائیں، تالیاں بجائیں، تاکہ بچے کا جو انٹرسٹ ہے وہ لوز نہ ہو. نارمل بچوں کے لیے بھی یہ ایکٹیویٹی جو ہے وہ کر سکتے ہیں، تاکہ ان کے یہ جو فائن موٹر اسکلس ہیں اور یہ اسکلس جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں اور اچھے ہو جائیں. تو امید ہے آپ کو یہ ایکٹیویٹیز دونوں پسند آئی ہوں گی. اپنے بچوں کے ساتھ، خصوصی بچوں کے ساتھ، نارمل بچوں کے ساتھ یہ ایکٹیویٹیز کریں تاکہ ان کی یہ مہارت جو ہے وہ آئے. بہت شکریہ. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ کرتے رہیں تاکہ ہم اچھی اور آپ کی پسند کی ویڈیو اور آپ کے جو بچوں کی ضروریات اس کے مطابق ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کرتے رہیں. بہت شکریہ.